अस्सलामु अलैकुम। इजी स्टॉक एक्सचेंज की आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आने वाले दिनों में मार्केट की सूरत हाल कैसी होने वाली है, और मज़ीद हम देखेंगे कि 2 से 3 स्क्रिप्ट्स ऐसे हैं जिस पे आप लोगों ने बहुत ज़्यादा सवालात किए हैं। आपके वो सवालात कवर करने की कोशिश करेंगे। और साथ में यहाँ पे आपको बताता चलता हूँ कि इजी स्टॉक एक्सचेंज ने आपको यहाँ पे 7 मार्च को जब मार्केट गिरी थी तो इससे 2 हफ्ते पहले बता दिया था कि 7 मार्च को मार्केट बहुत ज़्यादा गिरने वाली है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज आपको फिर एक दफ़ा बता दिया जाए, हो सकता है बाद में मुझे याद रहे ना ये रहे। तो आप देख सकते हैं कि आज 12 मार्च 2022 है, तो आप याद रखिएगा कि 31 मार्च 2022 को आपकी मार्केट जो है वो 500 से भी ज़्यादा पॉइंट्स नेगेटिव में ओपन होगी। तो इस लिहाज से जो है, जब मार्केट आपको पता है कि 500 से ज़्यादा पॉइंट्स के साथ ओपन हो तो बहुत नीचे चली जाती है। खैर नीचे जाएगी या ऊपर जाएगी ये तो मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन ये है कि जो ओपन होगी वो 500 से भी ज़्यादा पॉइंट्स नेगेटिव होगी। अच्छा, अब चलते हैं कि अगले दिनों में हम देखते हैं कि मार्केट की सूरत हाल कैसी होने वाली है। जो अभी के दिन आने वाले हैं, क्योंकि अब बहुत ज़्यादा हम 31 मार्च पे चले गए थे, तो अभी जो अगले दिन आने वाले हैं आपके जो 3 दिन हैं 14 मार्च, 15 मार्च और 16 मार्च, इसमें जो मार्केट की सूरत हाल होगी वो ऐसी होगी कि इसमें आप आराम के साथ जो है वो प्रॉफिट टेकिंग कर सकेंगे। क्योंकि इसका ये सिस्टम होगा कि मार्केट कभी पॉजिटिव में ओपन होगी तो नेगेटिव चली जाएगी, नेगेटिव ओपन होगी तो फिर पॉजिटिव, मतलब जिग जैग की पोजीशन होगी। दिन में पॉजिटिव भी होगी, नेगेटिव भी होगी। मतलब इतने ज़्यादा पॉइंट्स जो वो मार्केट ना तो गेन करेगी ना ही लूज़ करेगी। आप देखेंगे कि जो आगे कैंडलें बनेंगी वो तकरीबन मैं आपको यहाँ से बता देता हूँ। जिस तरह यहाँ पे ये तो खैर बहुत छोटी छोटी कैंडलें हैं, लेकिन ये है कि तकरीबन जो कैंडल बनेंगी वो छोटी छोटी होंगी। जिस तरह ये भी बनी है 200 पॉइंट्स वाली कैंडल है, तो मार्केट ये ज़्यादा से ज़्यादा 200-300 पॉइंट्स नीचे, 200-300 पॉइंट्स ऊपर नीचे जा सकती है ये अगले जो 3 दिन हैं। और उसके बाद 17 और 18 दिन जो हैं वो थोड़े से ख़तरनाक हैं, क्योंकि इसमें हो सकता है कि इन दिनों तक जाके जो है वो तहरीक अदम एतमाद पे वोटिंग वगैरह भी शुरू हो जाए। तो जब उस पर वोटिंग होगी तो उसका भी मार्केट बहुत ज़्यादा असर लेगी। अगर तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो जाती है तो मार्केट बहुत ज़्यादा नीचे चली जाएगी, क्योंकि ये एक बुरा साइन होता है कि कोई भी जो हुकूमत जो ख़त्म होती है तो उसके बाद मार्केट पर बहुत बुरा असर होता है। लेकिन अगर ये नाकाम हो जाती है तो आप देखेंगे कि इसके असरात जो है मार्केट पे मुस्बत अंदाज में होंगे। मार्केट जो है वो अपने आप को अच्छा खासा कवर करेगी और वापस जो है वो ऊपर जाने की कोशिश करेगी। अच्छा, ये तो थे इस लिहाज से। तो अब यहाँ से हम देख लेते हैं कि जुम्मे वाले दिन जो मार्केट की सूरत हाल थी उसने 200 पॉइंट्स लूज़ किए थे। 213 कंपनियों ने नेगेटिव परफॉर्म किया था और 117 कंपनियों ने पॉजिटिव परफॉर्म किया था। सबसे अच्छा परफॉर्म किया था सिस्टम ने। सिस्टम पे बात करते हैं। आपके सवालात भी जो सबसे ज़्यादा थे वो सिस्टम के लिहाज से थे। सिस्टम के लिहाज से 4-5 किस्म के सवालात पूछे गए थे। कौन कौन से सवालात थे? सबसे पहला सवाल ये था कि क्या ये अब हमें लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। देखिए भाई, पहली बात देखें कि 3 दिन पहले ये आपको मिल रहा था 609 रुपये का। 8 मार्च को आप देखें तो ये 609 रुपये का था। उससे पहले भी 609 और 10 रुपये का था। तो अभी 713 पे चला गया है। मैं यहाँ से आपको बताता हूँ कि 609 रुपये वाला शेयर जो है वो अगर 609 वाला 713 पे चला जाए तो 17% प्रॉफिट तो आपको ये सिर्फ 3 दिनों में दे गया है। तो अब 3 दिनों में एक शेयर 17% ऊपर चला गया है। तो अब आप मुझसे ये सवाल कर रहे हैं कि ये मुझे लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। पहला तो ये एम का आना सवाल है, ठीक है। दूसरी बात यह है कि आप में से बहुत सारे लोगों को डर है कि क्या अब हमें ये सेल कर देना चाहिए, ठीक है। क्योंकि हो सकता है कि बोनस शेयर इसने ऐलान किया है 100% बोनस शेयर के लिहाज से लोग कन्फ्यूज हैं कि क्या पता कितनी मार्केट इसकी प्राइस जो है नीचे गिर जाती है। तो उस लिहाज से मैं यहाँ से आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। देखें, जब भी कोई शेयर कोई कंपनी जो है वो ऐलान करती है बोनस शेयर का, तो फ़र्ज़ करें आपने 100 शेयर लिए हुए हैं, 700 रुपये के लिए हुए हैं। 713 को फ़िलहाल आप भूल जाएं, फेस वैल्यू 10 रुपये है। डिविडेंड को भी आप भूल जाएं। हम सिर्फ अभी देखेंगे कि बोनस शेयर का क्या चक्कर होता है। अगर आप 700 रुपये में 100 शेयर लेते हैं तो इसका मतलब ये है कि 70,000 रुपया आपने लगाया है। मैं यहाँ से इसको मल्टीप्लाई करवा के आपको दिखा देता हूँ। इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। 70,000 रुपये आपने लगाया, ठीक है। अब क्या होगा कि ये जब एक्स होगा तो इसकी प्राइस रह जाएगी 350 रुपया। तो अब आप सोचेंगे कि ये तो मुझे निसफ लॉस हो गया। भाई लॉस नहीं हुआ, क्यों? क्योंकि आपको बोनस शेयर भी मिल गए। 100 शेयर आपको मज़ीद मिल गए एक्स्ट्रा। 100 शेयर आपके पास थे, 100 और मिल गए। मतलब ये है कि 200 शेयर मिल गए और कीमत हो गई है 350। तो इसका मतलब है कि 200 को आप 350 से मल्टीप्लाई करेंगे तो जवाब वही 70,000 आएगा। कोई भी कंपनी जब बोनस शेयर दे तो आपको लॉस नहीं होता, बल्कि जितनी प्राइस नीचे गिरती है उतने आपको बोनस शेयर मिल जाते हैं।
اچھا، تو یہاں پہ آپ لوگوں کا یہ بھی سوال تھا کہ 50% جو ہے وہ یہ ڈیویڈنڈ دے رہا ہے. اس کا چکر کیا ہوتا ہے کہ یہ جو آپ کا فارمولہ ہوتا ہے اس میں سے پہلے ڈیویڈنڈ کے 5 روپے مائنس کیے جاتے ہیں. فرض کریں اس کی قیمت 705 روپے ہو اگر، تو 5 روپے پہلے یہ مائنس کیے جائیں گے، تو اس کے بعد جو ہے وہ قیمت بچے گی 700 میں اس کا نصف ہم نکالیں گے تو 350. تو اس کی قیمت جو ہے نا یہ ایک اندازے کے مطابق آپ دیکھ لیں کہ جتنی بھی قیمت اس کی ایکس ہونے سے پہلے ہوگی تو آخری دنوں میں اس کی قیمت جو ہوگی ایکس ہونے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ وہ نصف رہ جائے گی. ٹھیک ہے، تو یہ سوال بھی آپ کا کلیئر ہو گیا ہے کہ کتنی جو ہے اس کی پرائس نیچے گرے گی. تو اب آپ کی مرضی ہے، آپ ابھی بھی لیتے ہیں تو بھی وہی حساب ہے، آپ کو اتنے بونس شیئر مل جائیں گے، ڈیویڈنڈ مل جائے گا، بعد میں اس کی پرائس گر جائے گی. تو اس وقت آپ لیتے ہیں جب آپ یہ 350 روپے کے پاس آ جائے گا تو اس وقت بھی آپ لیں تو آپ لے سکتے ہیں. ویسے ایک چیز یہ ہے کہ اس سے لینے سے متعلق آپ لوگوں کا جو سوال ہوتا ہے یہاں سے میں آپ کو ایک چیز کلیئر کر دیتا ہوں. آپ دیکھیں یہ اچھا شیئر ہے، ٹھیک ہے، میں نے اس سے پہلے ریکمینڈ تو نہیں کیا کبھی، وہ ویڈیو میں ہو سکتا ہے شاید کیا ہو. آپ دیکھیں کہ پچھلے سال جو ہے سیم جو ہے اس وقت جو ہے اس کی جو پرائس چل رہی تھی وہ 400 450 تھی، تو آپ نے دیکھا ہے کہ صرف ایک سال میں یہ 800 تک بھی گیا ہے، یعنی ڈبل پرائس پہ. لیکن یہ لانگ ٹرم انویسٹمنٹ والا شیئر ہے، تو آپ دیکھیں کہ یہاں سے دیکھیں کہ اگر آپ 2 سال پیچھے چلے جائیں 24 مارچ یہ آگے یا کچھ، تو آپ یہاں پہ دیکھیں یہ 100 روپے میں 98 روپے میں بھی 24 مارچ 2020 تو آج 2022 2 سال میں آپ دیکھیں کہ یہ 100 والا شیئر 700 800 پہ چلا جاتا ہے، آپ کو 6 گنا 7 گنا یعنی 600 700% جو ہے وہ پرافٹ دے جاتا ہے. تو فی الحال آپ دیکھیں کہ اس میں اپ ٹرینڈ جا رہا ہے، یہاں سے لے کر یہاں تک جو ہے نا آپ دیکھ سکتے ہیں. ابھی اس کی پرائس جو ہے وہ 350 تک گرے گی، تو اس کے بعد کیا ہوگا کہ یہ ہو سکتا ہے کہ واپس 300 تک بھی آئے. لیکن کیا ہے کہ 300 تک آنے کے بعد جو ہے یہ پھر جو ہے نا یہ واپس یہی سفر سٹارٹ کرے گا جو آپ نے یہاں سے دیکھا ہے. اگر آپ ایکس ہونے کے بعد لینا چاہتے ہیں تو آپ اس کا انتظار کر لیں، تقریباً 300 روپے کے پاس اگر آپ کو ملتا ہے تو اچھا شیئر ہے. اچھا نیکسٹ آگے چلتے ہیں، کس شیئر کی بات کرتے ہیں وہ میں آپ کو یہاں سے بتا دیتا ہوں. دوسرا شیئر جو ہے وہ ہم بات کر رہے ہیں فلائنگ شیئر کی، فلائنگ شیئر کے رائٹ شیئر کے لحاظ سے یہاں پہ پھر میں ایک دفعہ آپ کو بتا دیتا ہوں. ایزی اسٹاک ایکسچینج کی ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو وقت سے پہلے بتایا جائے. یہ بھی آپ دیکھیں کہ 2 ہفتے پہلے میں نے یہ ایک ویڈیو بنائی تھی جس میں بتایا تھا کہ کل ایک کمپنی کے رائٹ شیئر کی ٹریڈنگ شروع ہو رہی ہے، تاہم آپ نے اس میں انٹری نہیں لینی. اس پہ بھی ایک بندہ ہنس رہا تھا. خیر میں نے بتایا تھا کہ اس کی جو ٹریڈنگ ہوگی وہ 1 روپے سے شروع ہوگی اور یہ گرتے 10 پیسے تک آ جائے گا. آپ کو بولا تھا، آپ نے دیکھا ہے کہ دوسرے دن جب یہ اوپن ہوا ہے 1 روپے کا اوپن ہوا ہے تو 1.5 روپے تک یہ چلا گیا، پھر اس کے بعد ایسا گرا گرتے ابھی 26 پیسے پہ آ گیا. تو میں نے جیسا کہ آپ کو بولا ہوا ہے کہ یہ 10 پیسے تک آئے گا. تو یہ بھی چیز یاد رکھیں کہ 17 مارچ جو ہے وہ اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے. 17 مارچ کے بعد یہ اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے. بہت سے نئے یوزر ہوتے ہیں ان کو پتہ نہیں ہوتا. فرض کریں یہاں پہ کچھ لوگ ہوتے ہیں 26 پیسے کا شیئر دیکھتے ہیں تو وہ 1 لاکھ شیئر لے لیتے ہیں، تو 26,000 روپیہ ہی لگتا ہے ان کو. وہ سوچتے ہیں 1 لاکھ شیئر لے لیے، لیکن ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ فی شیئر ان کے اکاؤنٹ میں تب آئے گا جب وہ 10 روپے فی شیئر کے حساب سے سبسکرائب کروائیں گے، مطلب 10 لاکھ روپیہ مزید لگائیں گے. اب ان بیچاروں کے پاس جو ہے 1-2 لاکھ روپے کا سرمایہ ہوتا ہے، تو اب وہ سبسکرائب نہیں کروا سکتے. تو یہ جو 26,000 یا کسی نے 50 پیسے پہ لیا ہے تو 50,000 یہ پیسے ان کے ڈوب جاتے ہیں. تو اس پہ مجھے بہت افسوس ہوتا ہے، اس لیے میری کوشش ہوتی ہے کہ پہلے بتایا جائے. تو ابھی بھی آپ دیکھیں گے کہ 17 مارچ کو یہ آپ ہو سکتا ہے میری بات غلط ہو جائے جو میں نے کہا ہوا ہے کہ 10 پیسے کا ملے گا، کیونکہ ہو سکتا ہے یہ 10 پیسے سے بھی نیچے ہو جائے. ہو سکتا ہے آخری دن 17 مارچ کو یہ آپ کو 1 پیسے کا ملے. تو بھائی 1 پیسے کا بھی ملے گا تو آپ نے اس میں انٹری نہیں لینی، کیونکہ پھر آپ کو یہ 10 روپے کا سبسکرائب کروانا ہوگا. تو لینا ہی چاہتے ہیں تو ابھی 9 روپے 60 پیسے کا لے لیں، بلکہ یہ 2 دن پہلے آپ کو 9 روپے 6 پیسے کا مل رہا تھا. ضروری ہے کہ 1 روپے کا بعض لوگوں نے 1 روپے کے حساب سے لیا تھا، جیسے ہی اوپن ہوا تھا 10 روپے مزید دیں گے 11 روپے کا لیں گے. تو یہاں پہ آپ کو ڈائریکٹ ریگولر مارکیٹ میں 9 روپے کا مل رہا ہے. ضروری ہے اتنا مسئلہ کر کے آپ جو ہے وہ لیں گے. پھر اسی طرح پیل کا بھی ہے، پیل کے رائٹ شیئر بھی چل رہے ہیں اس وقت. آپ دیکھیں اس میں بھی ٹریڈنگ ہو رہی ہے، 1 روپیہ 82 پیسے تک آ گئے ہیں. یہ بھی بہت گرے ہیں، تو ابھی یہ بھی ہو سکتا ہے 31 مارچ تک یا 1 مارچ تک جو ہے وہ چلیں. تو اس وقت تک اس کی بھی پرائس آپ دیکھیں گے کہ یہ تقریباً جو ہے نا 50 پیسے سے نیچے تک اس کی بھی پرائس آ جائے گی. تو اس قسم کے شیئر سے آپ دور رہا کریں. ہاں کس وقت لیا کریں؟ جب آپ دیکھیں کہ کوئی ایک شیئر ہے جس کی پرائس 20 روپے ہے اور رائٹ شیئر کی صورت میں آپ کو 10 روپے کا مل رہا ہے، پھر لے لیں، آپ کی ایوریج ہو جائے گی. لیکن ایک شیئر جو ہے جس طرح فلائنگ ہے
ویسے آپ کو 9 روپے کا مل رہا ہے، رائٹ شیئر لینے کی صورت میں 11 روپے کا مل رہا ہے، تو کیا ضرورت ہے ایسی شیئر میں جو ہے نا وہ آپ پنگا لیں؟ تو